वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। जिन लोगों को पोलन या किसी भी तरह की एलर्जी का मसला होता है ना, वाकई मैंने अपनी फैमिली में करीबी तौर पर देखा है, जिंदगी इस कदर कठिन और दुश्वार भी हो सकती है, आप सोच नहीं सकते। और हैरानी की बात यह है कि हमारे नई जनरेशन यानी बच्चों और टीनेजर्स में मैं देखता हूँ कि चीज़ पता नहीं मेरा ज़ाती ख्याल है या आज हम डॉक्टर उस्मान यूसुफ से पूछेंगे कि ये बढ़ती भी मुझे नज़र आ रही है। मेरा ख्याल है हम लोग जब टीनेजर्स थे तो शायद ये मसला इतना ज़्यादा नहीं था, शायद अब एक्सपोजर ज़्यादा है, सोशल मीडिया की वजह से ख़बरें और चीज़ें सामने आती हैं, तो या पहले भी ऐसा था। लेकिन जो भी केस है, मार्च का महीना शुरू हो चुका है। पोलन और शहतूत से रिलेटेड एलर्जीज़ हमारे केपी और पंजाब के एरिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। आगे चल के हम कराची और सिंध की भी बात करेंगे, यानी पूरा पाकिस्तान ही अब आने वाले कुछ महीनों में वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ तरह की एलर्जीज़ का शिकार कि डेंजर का शिकार होता रहेगा। ऐसे में हमें क्या करना है, इन्हेलर को इस्तेमाल करने या घर के अंदर ऐसे कौन से बेसिक डूज एंड डोंट्स हो सकते हैं कि हम एलर्जीज से बच सकें, ये सब जानने के लिए डॉक्टर उस्मान यूसुफ आज हमारे साथ मौजूद है राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स पे, जो कि कंसल्टेंट है एलर्जी एंड एस्मा इंस्टीट्यूट के और एलर्जी स्पेशलिस्ट भी हैं, और आज हम इनसे इस सारी कहानी की बात करेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप कंसल्टेंट हैं एलर्जी एंड एस्मा इंस्टीट्यूट ऑफ पाकिस्तान। हाँ, वो ऑफ पाकिस्तान में भूल गया था। डॉक्टर साहब कैसे मिजाज? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी, थैंक यू सो मच। अच्छा, बज़ाहिर तो कहते हैं अच्छा जी एलर्जी हो गई, लेकिन ये इवन एक्चुअली लोगों की जान भी ले लेती है। ये लेती है, बिल्कुल। तो आज आप सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि इस वक्त मार्च के महीने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन से एरियाज़ हैं जो डेंजर में हैं और किस तरह की एलर्जी के? जी बहुत शुक्रिया। काफ़ी अरसे से इस्लामाबाद में एलर्जी की, सांस की एलर्जी ख़ास तौर पे, आज हम प्रोग्राम पे मैं ख्याल सिर्फ सांस की एलर्जी की बात करेंगे, बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गई है। और गुज़श्ता 10 साल से इस्लामाबाद को एलर्जी कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड का ख़िताब भी दिया गया, क्योंकि ये उन चंद शहरों में से एक है जहाँ पे एलर्जी की वजह से लोगों की मौत भी वाक़ई हुई है। और बड़ी एक ड्रामेटिक किस्म की वो इसमें डेथ जो पेशेंट्स की हुई, वो ये कि पेशेंट बिल्कुल ठीक है, बाज़ार जाता है, हवा में पोलन की मिक़दार बहुत ज़्यादा होती है, वो सांस लेते लेते खांसना शुरू करता है और खांसते खांसते हॉस्पिटल पहुंचते दम तोड़ जाता है। तो ये बहुत एक परेशान कुन बात है, और यंग लोगों में भी ऐसी, और यंग लोगों में भी है, बिल्कुल। इसकी वजूहात की खैर बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इस्लामाबाद चूँकि ज़्यादा बदनाम हो गया है तो काम और इसकी ऊपर रिसर्च भी फोकस इस्लामाबाद पे ही ज़्यादा है। ठीक है। इसका जो सबसे अभी तक जो लोगों के तासुर है, जो जंगली शहतूत का दरख्त है, अगर आप विजुअल में देखिएगा जी, अभी हम आपको स्लाइड्स के ऊपर जंगली शहतूत के दरख्त की तस्वीर भी अभी दिखाते हैं। जी कंट्रोल रूम जी। तो जंगली शहतूत का जो दरख्त है बड़ा कॉमन सा है, इसमें मेल एंड फीमेल प्लांट्स होते हैं। ये मर्दाना प्लांट है, इससे पोलन हवा में उड़ता उड़ता जाता है और मादा प्लांट पे जाता है। वो जो हवा में उड़ते उड़ते जब हज़रत इंसान उसको सांस में ले ले, और जिन हजरात में एलर्जी होने की सलाहियत मौजूद है, हर एक में नहीं है, ये कोई वबाई मर्ज नहीं है, ठीक है, उनमें फिर ये होता है कि सांस की नालियाँ सिकुड़ना शुरू हो जाती हैं, सांस की अलामात जो हैं वो सांस मुश्किल हो जाती है, खांसी आती है, छींकें आती हैं। और इसके अब अगली विजुअल में ये जो शहतूत हैं, ये ख़ास तौर पे ये पौधा, ये जो लटक रहा है एक तूत, इस पर तकरीबन 12 लाख छोटे छोटे फूल हैं, जो कि हवा में 1.2 मिलियन फ्लोरेट्स, लिटिल फ्लावर्स, जो इतना पोलन छोड़ते हैं कि इसकी मिकदार तकरीबन 40 से 50 हज़ार ज़र्रे फ़ी मुकाब मीटर, 40 to 50,000 ग्रेन्स पर क्यूबिक मीटर, विच इज़ वन ऑफ द हाईएस्ट एवर रिकॉर्डेड इन द वर्ल्ड। ठीक है। अब इसको मेजर करने के लिए आप अगले विजुअल में अगर देखेंगे, एक मशीन है, इसके ऊपर आजकल तहकीक हमारी चल रही है इंशाल्लाह, दैट इज़, ये इसको बर्कार्ड काउंटर कहते हैं, ये हवा के अंदर से पोलन को खींचता है। और फिर हम इसको मेजर करते हैं। और आजकल हमारी तहकीक ये चल रही है कि पोलन होने से पहले मौसमी असरात से हम बता सकते हैं कि जी पोलन इतने 2-3 दिनों में इतना बढ़ने वाला है, तो जो भी आपने अद्वियात बढ़ानी है या जो भी हिफाजती इक़दामात करने हैं वो कर सकें। ठीक है। ये तो हो गया इस वक्त इस्लामाबाद में, बट ये पाकिस्तान के बहुत सारे और शहरों में भी ये पाया गया है, ख़ास तौर पे पेशावर में हयाताबाद का जो एरिया है वहाँ पे, अटक, दरियाए अटक के किनारे, बुरहान के पास हसन अब्दाल के एरिया में, सियालकोट,
ایون میرپور آزاد کشمیر وغیرہ میں جنگلی شہتوت کے پودے، لاہور میں بھی تھے 1852 سے وہاں تھے، لیکن وہ اب صاف کر دیے گئے. سو یہ تو ایک چیز ہے جو ابھی آج کل پودا یہ کھلے گا. اس کے فوراً بعد اور بھی پودے ایسے ہیں جو کھلنا شروع ہوتے ہیں، لیکن اس سیزن کے ختم ہونے کے بعد گندم کی کٹائی کا سیزن شروع ہوتا ہے. بالکل بالکل. وہ جو تھریشنگ ہے اور جو تھریشر کی ڈسٹ ہے وہ ہم نے ریکارڈ کی ہے 12 سے 16 میل تک تھریشنگ کی ڈسٹ کا اثر رہتا ہے. یعنی جہاں پہ تھریشر لگا ہوا ہے جی 12 سے 16 میل تقریباً 20-25 کلومیٹر تک کوئی گاؤں ہوگا وہاں پہ لوگوں کو سانس خراب ہونا شروع ہوگا، ان کو سمجھ نہیں آئے گی کیوں ہو رہا ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہے پورے وسطی پاکستان میں پنجاب اور سندھ کے علاقوں میں KPK میں گندم تو ہمارے یہاں کاشت ہوتی ہے اور تھریشر یوز ہوتے ہیں، اور تھریشر یوز ہوتے ہیں. اس میں بھی سانس کی یہی علامات، چھینکیں، آنکھوں میں خارش، سانس میں دشواری، اچھا. اور یہ کھانسی. ذرات ڈاکٹر صاحب نظر نہیں آ رہے ہوتے نیکڈ آئی سے؟ نہیں، باقاعدہ پہلے ڈسٹ نظر تو آتی ہے، لیکن جب وہ پھیل جاتی ہے پھر وہ پتہ نہیں چلتا. اچھا. پتہ تبھی چلتا ہے اگر آپ ٹیبل پہ ہاتھ لگائیں تو آپ کو اس کے ذرے جو ہیں وہ محسوس ہوں گے. اچھا جی، تو اب بتائیں کہ اس سے بچا کس طرح جائے اور کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھا جائے؟ جی بالکل، میں اس پہ آتا ہوں. اس کے بعد جنگلی بھنگ کا سیزن آتا ہے. جنگلی بھنگ کا پولن ہزارہ، نارتھ KPK پاکستان ڈاؤن ٹو سکھر ریکارڈ ہوا ہے. اور اس کے بعد تھوڑی بہت جو کراچی میں ہوتی ہے وہ خاص طور پہ کیکری کا جو پودے ہوتے ہیں پروسوپس، اس کے پلس گھاس کا پولن. یہ کراچی میں خاص طور پہ جولائی، اگست اور برسات کے مہینوں میں. اب جہاں تک اس سے بچنے کا تعلق ہے، بچنے کا سب سے ایک تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں کہوں گا ایک اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن کووڈ کی وجہ سے اب چونکہ ہم ماسک پہننا شروع ہو گئے، ماسک سے بچاؤ سب سے بہترین ہوتا ہے اس سے. لیکن شرط یہ ہے کہ ماسک ناک کو بھی ڈھانپے اور منہ کو بھی. ہم ماسک کو نیچے کھسکنے دیتے ہیں اور سانس کی نالی سے ناک سے سانس لے رہے ہیں تو سب کچھ تو اندر جا ہی رہا ہوتا ہے. اور زیادہ تر ماسک یہاں پہ پایا جاتا ہے. جی بالکل. اور میں اکثر کہتا ہوں کہ بھی نئی ریسرچ یہی ہے کہ یہاں سے کووڈ نے اندر نہیں داخل ہوتا. بالکل ٹھیک. دوسرا طریقہ جو ہے بچاؤ کا، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، وہ یہ کہ ناک کو بار بار دھونا. اچھا. اب جیسے ہم وضو میں لیتے ہیں جو صحیح طریقہ ہے، آپ چلو میں پانی لے کے پھر آپ اندر اس کو کھینچتے ہیں وہ، اور اگر آپ کے جو نتنے ہیں، جو نوسٹرنز ہیں، وہاں تک پانی جانا چاہیے. ایگزیکٹلی. ہم لوگ آج کل تو صرف فیشنی طور پہ اوپر سے لگا لیتے ہیں تو وہ صحیح ایز سچ وہ کام نہیں کرتا. دوسرا، اگر آپ نے اس سے ایک سٹیپ بہتر جانا ہے تو نمکین پانی لیں. اچھا. 1 گلاس پانی میں تقریباً 8 چمچ نمک مکس کر لیں اگر بلڈ پریشر کی تکلیف نہ ہو رہی ہو، اور اس کو آپ واش کریں. اور اگر آپ ایک یہ ویژول دیکھیے گا اگلا کہ عام آپ سرنج میں پانی بھریں، سرنج کو ناک میں ڈال کے ایک سائڈ سے آرام سے ڈالیں، خود بخود پانی دوسری سائڈ سے باہر آ جائے گا، کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اتنا مؤثر طریقہ ہے، پہلے ایک سائڈ سے ڈالا، دوسرے سے نکالا، پھر دوسرے سے ڈالا، پہلے سے نکالا. آج کل ہم یہ بھی تحقیق کر رہے ہیں کہ نمکین پانی سے کووڈ وائرس اور سانس کے وائرسز جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. اچھا. ابھی ہماری ریسرچ چل رہی ہے اور میرا خیال ہوپ فلی اور تقریباً 2-3 ہفتوں میں اس کی باقاعدہ ہم ویب سائٹس کے اوپر وہ لانچ کریں گے. جو بھی جوائن کرنا چاہے ریسرچ میں وہ بتائے ہمیں، جس کو بخار ہو گیا وہ اس میں شامل ہو، نمک پانی یوز کریں. دین وی کین سی کہ کیا نمک پانی بذات خود اس کو ختم کرتا ہے وائرس کو یا نہیں. سو یہ بھی تحقیق ابھی کرنی ہے. اور یہ جو ہے یہ کون لوگ کریں؟ کیا جن کو پولن کا یا اس طرح کی الرجیز کا مسئلہ ہے، یا اس کو اپنے لائف سٹائل کا حصہ بنا لیا جائے، ہر کوئی کر لے؟ ناک صاف کرنا تو ہر ایک کے لیے فائدہ ہے. فار دا جنرل پبلک میں تو ضرور کہوں گا ہر بندہ اس ناک اپنا صاف کرنے کی ایک روٹین بنا لے. کیوں؟ اگر آپ کہیں گھر سے باہر جاتے ہیں اور شام کو گھر آتے ہیں، آپ اپنے کالر کو دیکھیے گا، اس کے اوپر ایک میل کی ایک لیئر ہوتی ہے. آپ منہ دھوتے ہیں تو گرے رنگ کا پانی یا براؤن رنگ کا پانی ہوتا ہے، وہ سب کچھ آپ سانس میں بھی لے رہے ہیں. سو آپ اس کو جتنا اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے، آپ اس طرح کے سانس کے امراض سے بچ جائیں گے، جو پولیوشن سے، پولن سے، وائرل انفیکشن سے، یہ ساری جو چیزیں ہیں سمپل نمک پانی سے یہ چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر عثمان یوسف ہمارے ساتھ موجود ہیں. رائزنگ پاکستان میں وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. آج ہم بات کر رہے ہیں الرجیز کی، خاص طور پہ سانس کے ذریعے جو الرجیز ہو جاتی ہیں. پولن، شہتوت کا ذکر ہم نے کیا، لیکن ایسے میں اس بریک کے بعد ہم آپ کی ان سے بھی کچھ ملاقات کرائیں گے. ڈاکٹر صاحب کچھ حساب کتاب کچھ چیزیں ساتھ لے کے آئے ہوئے ہیں، انہیلر وغیرہ، اس کو استعمال کرنے کا کیا صحیح طریقہ ہے، کیا طریقہ درست نہیں ہے، اس حوالے سے ہم بات کریں گے. رہی میرے ساتھ، ابھی ملتے ہیں.
वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। डॉक्टर उस्मान यूसुफ हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एलर्जी स्पेशलिस्ट हैं, और डॉक्टर साहब आज हमें बड़े आसान अल्फाज में सारे पोलन शोलन की कहानी भी बता रहे हैं कि ये कैसे होता है, लेकिन इससे हम बच कैसे सकते हैं। अपने लाइफस्टाइल के अंदर थोड़ी सी चीज़ों को हमें इनकॉर्पोरेट करना है। ये कुछ हिसाब किताब को सामान भी लेके आए हुए हैं डॉक्टर साहब आप। अब ज़रा बताएं कि इनहेलर को लेने का सही तरीका क्या है, बल्कि उससे भी पहले शायद हम आप जो अभी ब्रेक में बात करते हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है कि नींद का बड़ा डायरेक्ट कोरिलेशन है, तो वो भी ज़रा हमें बताइए। एलर्जीज़ और सांस के अमराज ख़ास तौर पे एस्थमा, दमा जिसे हम कहते हैं, इनको बिगड़ने में हेल्प करने की 3-4 चीज़ें बहुत अहम हैं। एक तो बुरा लाइफस्टाइल, नींद पूरी ना होना, स्ट्रेस और टेंशन बहुत ज़्यादा होना, और जो सबसे बड़ी चीज़ हम लोग आजकल कर रहे हैं वो जंक फूड है। रात को ज़्यादा खाना खा के सो जाने से जिस वक्त तेज़ाबियत ऊपर को आती है तो वो तेज़ाबियत ऊपर आने को गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स कहते हैं, और उसकी वजह से खांसी शुरू होती है और दमे का अटैक हो जाता है, GERD, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़। सो रात की खुराक हल्की होनी चाहिए, और जैसे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि रात को खाने के बाद टहलना बहुत ज़रूरी है ताकि वो नीचे हजम हो जाए। जी, और डॉक्टर साहब बहुत लेट भी हम खाने लगे, बहुत लेट खाने लगे, रात 10 बजे 11 बजे तो आम हो गया है कि जनाब, तो मेरा ख्याल है उस क्लॉक को भी पीछे लाएं। दैट गैप शुड बी मोर, एटलीस्ट कम से कम 1.5 से 2 घंटे आप करें, और रात की खुराक जो है वो ज़रा हल्की होनी चाहिए। 7, 7:30, 8 मैक्सिमम 8 बजे डिनर हो जाना चाहिए, क्या ख्याल है? हो तो जाना चाहिए, लेकिन उसमें 5 पराठे आपने खा लिए और ऊपर 2 प्लेट निहारी खा ली तो वो भी काम थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। नहीं डॉक्टर, 2-3 काम कर दे, 3 पराठे भी खा चल 3 पे आ जाते। फिर है नींद पूरी होना। नींद की कमी जो है वो सबसे बड़ा दुश्मन है सांस के अमराज का, खास तौर पे एलर्जीज का। इवन कोविड के अंदर भी आप जैसे माहिरीन ने हमें कहा कि नींद पूरी करें, नींद बहुत पूरी करें, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी वरना सप्रेस हो जाती है। आपकी जब कुव्वत मुदाफ़ियत काम नहीं करेगी तो ज़ाहिर बात अमराज बढ़ जाएंगे। ठीक। और एलर्जीज़ में ख़ास तौर पे जो हजरात सुबह या रात को पूरी नींद नहीं करते, पूरा दिन उनका नाक बहता रहेगा, आंखों से पानी आता रहेगा और खांसी उनको छिड़ती रहेगी। सोएंगे ठीक हो जाएगी। ये चीज़ें हैं, प्लस ऑब्वियसली वॉक बहुत एक अहम चीज़ है। तो ये कुछ बहुत ज़रूरी अवामिल हैं जिनके बाकायदा इलाज समझ के उसका आपको फॉलो करना चाहिए पेशेंट्स पे। बिल्कुल ठीक। अब आ जाते हैं इलाज पे। और डॉक्टर साहब ये जो आप कुछ आप लेके आए हैं इसके बारे में बताएं, वेरी वेरी इंटरेस्टेड टू सी कि इसका होगा क्या। अभी सांस के अमराज में सबसे अच्छी जो तरीका होता है दवाई अंदर पहुंचाने का, वो इनहेलर के ज़रिए है। ठीक है। अब हमारे यहाँ बदकिस्मती से इनहेलर्स के ऊपर इतनी गलत मालूमात मशहूर हो गई, इनके बारे में इतने गलत तासुरात हैं कि जी मरीज़ लेने से इसका आदी हो जाएगा, ये आखिरी इलाज है, इसके बाद कोई दवाई काम नहीं करती। एक्चुअली ऐसी कोई बात नहीं। इनहेलर्स बेसिकली 2 इकसाम के होते हैं। ठीक है। एक जो मर्ज़ को होने से रोकते हैं, अच्छा, और एक जो हुए हुए मर्ज़ है उसको आराम देते हैं। ठीक है। अब अगर आप रोकने वाला तकलीफ के दौरान लेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ओके। सो हर इनहेलर का एक तरीका होता है कि इनहेलर में से जो दवा निकलती है सिर्फ ये हवा ही है इन अ वे। बिल्कुल। लोग जो कहते हैं हम आदी हो गए इसके, वो आदी इसलिए होते हैं कि पूरी मिकदार इसकी अंदर नहीं जा रही। जैसे एक इंसान खाना खाता है, वो दिन में 3 बार खाना खा रहा है, तो आदी तो नहीं हुआ, उसकी ज़रूरत है तो ले रहा है। लेकिन अगर वो कम मिकदार में खाएगा तो फिर शायद 7 दफ़ा खाना पड़ेगा। 7 दफ़ा खाना पड़ेगा। तो इसका तरीका जो है लोग अक्सर मुँह में लेते हैं, लेकिन आई डोंट रेकमेंड दैट। उससे बेहतर तरीके भी होते हैं। अगर डायरेक्ट कभी भी लेना हो, पहली बात जो बहुत लोग गलती करते हैं, इनहेलर को हिलाते नहीं हैं। अच्छा। इसकी दवा और इसके अंदर जो प्रेशर वाली चीज़ है वो मुख्तलिफ, वो दोनों फ़र्क होती हैं। कम से कम 10 बार इसको ज़ोर से हिलाना चाहिए। हर दफ़ा इस्तेमाल से पहले। हर इस्तेमाल से पहले। अगर 3 मिनट के लिए रख दिया तो भी दोबारा हिला के फिर इसको करें। पूरी सांस खारिज करके इसको मुंह में रखें, सांस लेना शुरू करें और उस वक्त इसको दबाएं। सो पहले सांस बाहर मुंह में रखा, सांस लेना शुरू किया और साथ दबा दिया। आप एक दफ़ा हमें करके दिखाइए। इसका तरीका, फर्स्ट ब्लो आउट। सो मेरी उंगलियों को आप देखें उस वक्त दबी जब मैंने सांस लेना शुरू करी। लोग अक्सर क्या करते हैं, पफ ले लिया, आपको नज़र आ रहा है धुआं बाद में सांस ले रहे हैं। लेकिन इसको बेहतर तरीका ये होता है कि इस तरह की बॉटल, जिसको स्पेसर कहते हैं, ये हिलाएं तो इसकी टिक टिक आवाज़ आएगी। इसके अंदर एक वेल्व होता है। अच्छा। जो हवाई जहाज F-16 कभी आप देखें टेक ऑफ होते हुए तो उसकी पीछे से
جو جیٹ کا ایگزاسٹ ہے وہ تنگ ہوتا ہے تو پریشر بنتا ہے تو جاتا ہے, تو وہ سسٹم اس میں کارآمد ہوتا ہے. اچھا یہ پورا F-16 اس وقت F-16 سمجھ لیجیے استعمال کرنے لگے ہیں. تو اس کو اچھی طرح ہلا کے اس کے پیچھے لگا لینا ہے, اوکے منہ میں رکھ کے ساری سانس ایک دفعہ خارج کر لی, ٹھیک ہے, 2 پف یا جتنے پف ڈاکٹر نے کہیں اتنے وہ اس میں پف کر کے تو سانس اس وقت اندر لے لیں. اس میں ٹائمنگ کا اتنا پھر فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ تو اس کے اندر قید ہو گئی ہے, قید ہو گئی ایگزیکٹلی, اور وہ کہیں ضائع نہیں ہوگی اور آپ کے اندر ہی جائے گی. میں اب اس میں 4 پف کروں گا یا 3 پف کروں گا صرف دکھانے کے لیے تاکہ کلیئرلی نظر آئے, ٹھیک ہے, لیکن مریض صرف وہ لے جتنی ڈاکٹر نے کہا. سانس باہر, پف, سانس اندر, اور آپ کو دوا جاتی نظر آئی. اور یہ نیبولائزر سے بہتر 1 منٹ سے کم میں تنگ سانس کی نالی کو کشادہ کرتا ہے اور آرام آ جاتا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, اب ہم یہ کریں گے کہ آپ ایک دفعہ ہمیں 1-2 دفعہ اسے کر کے دکھائیے جی, تاکہ ہمارا کیمرہ آپ کا باقاعدہ کلوز اپ بنا سکے, بالکل, اور ہم آپ کا جو پراپر طریقہ ہے اس کو بالکل نوٹ کر سکیں. جی کٹ کریں جی ڈاکٹر صاحب پہ. ڈاکٹر صاحب اب آپ کا کلوز اپ بن چکا ہے, اب آپ ہمیں ایک دفعہ کر کے دکھائیے. اب اچھی طرح پہلے شیک کیا, جی شیک کر کے اس کے پیچھے لگا لیا, جی, پوری سانس پہلے باہر خارج کی, اسی میں دبایا تاکہ پوری دوا اس میں آ جائے, اور زور سے سانس اندر. واو, ایک دفعہ اور ڈاکٹر صاحب, اور جتنی دیر آپ روک سکتے ہیں اس کو روکیے سانس کو تاکہ وہ پھیپھڑوں کے اندر پورا اثر کرے. ویسے کچھ لوگ کہتے ہیں اندر باہر 2-3 دفعہ کر لیں تاکہ جو دوا رہے گی وہ آ جائے. لاسٹ ٹائم اگین ریپیٹ, شیک, پٹ اٹ ان دا بیک, بلو آؤٹ, پف اینڈ انہیل اینڈ ہولڈ اٹ ایز لانگ ایز یو کین, اور پھر اس کے بعد 1-2 بار اندر باہر کی. اب لوگ کہتے ہیں جی چھوٹے بچے کیسے لیں گے؟ ٹھیک ہے, چھوٹے بچے یقین کیجئے گا میرے پاس 2 دن کے بچے بھی آئے ہیں جو ویز کرتے ہیں, اور ان کو آپ جو ہی یہ دیتے ہیں وہ تقریباً 30 سیکنڈ 10 سیکنڈ 12 سیکنڈ میں ان کی سانس کی نالی کشادہ ہو جاتی ہے. ویسے تحقیق یہ کہتی ہے کہ جی بچوں میں 1 سال سے کم پہ اثر نہیں کرے گی, لیکن ہمارا مشاہدہ یہ ہے کہ وہ کرتی ہے. عام کافی کپ لیا, ٹھیک ہے, اور اس کے نیچے ڈسپوزیبل کپ لیا, اور اس کے نیچے ایک سوراخ کر لیا, اوکے, جس کے اندر یہ انہیلر فٹ ہو جائے گا. اب آپ ویژول میں بھی یہ دیکھ سکیں گے, میرا تو خیر بہت چھوٹا ہے لیکن بچے کے ناک اور منہ کے اوپر رکھا اس کو, وہ جیسے کہ اس وقت آپ تصویر پہ دیکھ رہے ہیں. جی بالکل, ایک دفعہ اس کو جب پف دبائیں گے بچہ روئے گا, اور رونے پہ وہ سانس اندر لے لے گا, دوائی اندر چلی گی. اچھا, یہ وہ واحد وقت ہے جب ماں باپ کا دل کرے گا کہ بچہ روئے؟ بے شک ٹھوک دے نہیں, بچے بڑے آرام سے جو ہیں وہ جب سانس اندر باہر لے رہے ہیں تو بھی دوائی اندر جا رہی, تو وہ تو جائے گی. اچھا, لیکن کوئی ہیپی قسم کے بچے جو رونے پہ تیار نہ ہو تو کچھ چٹکی وٹکی کاٹ. نہیں, اکثر بچے ویسے نہیں روتے, بٹ دے آر بریدنگ نارملی, تو بچے کی 3-4 سانسوں کے ساتھ یہ دوائی اندر چلی جائے گی, اینڈ دیٹس مور دین انف. رلانا ضروری نہیں, لیکن بچہ ظاہری بات جب رونے کے لیے سانس لیتا ہے نا پہلے, تو پورا اس کے بعد جو کچھ ہوگا وہ تو بات کی بات ہے. ویسے آن اے سیریس نوٹ یہ سائنٹیفکلی بڑا زبردست ہے کہ کیونکہ جب آپ روتے ہیں تو آپ کی یو گیٹ آؤٹ آف بریتھ, تو پھیپھڑے آپ کے زیادہ کام کر رہے ہوتے ہیں. انٹرسٹنگ. تو ماں باپ آ کے وہ لڑتے ہیں, ڈاکٹر صاحب ہمارا بچہ آپ نے رلا دیے, بچہ ٹھیک تو ہو گیا. ہاں جی ٹھیک تو ہو گیا. تو چھوٹی چھوٹی یہ باتیں ہوتی ہیں. پھر ناک کے اسپرے کا استعمال ہے. اب ویژول میں آپ دیکھیے گا کہ لوگ ناک کا اسپرے بھی غلط طریقے سے لیتے ہیں. کوئکلی ڈاکٹر صاحب, ہمارے پاس پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے. ایک ہمارے پاس مصباح سلائیڈ ہے ایک ناک کے اسپرے کی. جی اس کا ذرا کوئکلی بتا دیجیے. ناک کا اسپرے بیٹھ کے کبھی نہیں لینا چاہیے, ہمیشہ اس کو آگے رکھ کے گھٹنے پہ آگے جھک کے اس کے اوپر لیں تاکہ دوا صحیح طریقے سے اندر جائے. اوکے, اینڈ دیٹس اے سمپل تھنگ. اور آخری ویژول یہ نوز ڈراپ کا طریقہ استعمال ہے. یہ ویژول تھوڑا سا غلط ہو گیا, وہ آگے جھک کے لینے ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, بٹ نوز ڈراپ ہمیشہ جیسے سجدے کی حالت میں, سجدے کی حالت میں جا کے قطرے ڈالیں تاکہ وہ ناک کے اوپر تک جائیں. لوگ اکثر سر اوپر کر کے لیتے ہیں اور قطرے نیچے سے جو ہیں حلق میں چلے جاتے ہیں, اینڈ دین دے ڈونٹ گیٹ دا ریلیف. انٹرسٹنگ, تاکہ وہ جو اسپرے ناک کے اندر رکے وہ حلق میں نہ چلا جائے. نہیں, حلق میں چلا جائے, حلق میں چلا جائے, لیکن ناک سے ہو کے اوپر کے حصے سے ہو کے جائے. یہ نہیں کہ نیچے سے ہو کے چلا جائے. تو ایسے اسپرے کبھی ایسے نہیں لینا چاہیے. اسپرے ہمیشہ آگے ایسے گھٹنے پہ رکھ کے اسپرے. پھر انٹرسٹنگ, نئی چھوٹی سی باتیں. ہاں ظاہری بات ہے, دشمن سامنے کھڑا ہو, آپ اس سائڈ پہ فائر کر رہے ہو, کہاں مارے گی آپ اس کو. دشمن پہ ڈاکٹر صاحب نے جو میری طرف اشارہ کیا وہ بڑا زبردست. پیارے لوگ بھی تو ہوتے ہیں. پیارے لوگ بھی دشمن ہیں. ڈاکٹر صاحب اٹس آلویز اے پلیزر ٹو لسن ٹو یو. آپ اتنے لائٹر انداز میں, اتنے پیارے انداز میں, سادہ الفاظ میں چیزیں سمجھاتے ہیں کہ بھولنا ممکن ہی نہیں. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می.
ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुक्रिया। हम अब आपसे राइजिंग पाकिस्तान में इजाज़त चाहेंगे। एलर्जी का सीज़न शुरू हो गया। आज डॉक्टर साहब ने हमें बड़ी बेसिक कुछ चीज़ें बताई और ये दूसरों तक भी इस पैगाम को, इस बात को पहुंचाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे, हम सबको सेहतमंद रखे, किसी को किसी भी तरह की किसी भी बीमारी का शिकार न करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। ज़िंदगी ने दी इजाज़त, फिर मिलेंगे। रब रखा।